हेलो बुक रीडर्स। अगर आप जानना चाहते हैं कि इंसान बंदर से इंसान कैसे बना और हम आज यहाँ तक कैसे पहुँचे, इंसानी इर्तिका यानी इंसानी एवोल्यूशन के 70,000 साल की कहानी, तो ये वीडियो आपके लिए है। मुसन्निफ युवल नोआ हरारी की शाहकार किताब सैपियंस, जो हमें हमारी पूरी तारीख एक दिलचस्प अंदाज में बताती है। मैंने इस किताब का चैप्टर वाइज उर्दू में खुलासा तैयार किया है, तो बस आराम से बैठ जाएं और इस नॉलेजफुल जर्नी का मजा लें। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बुक ट्यूबर टोल स्टार। सैपियंस के मुताबिक इंसानी तारीख का खुलासा, टाइमलाइन ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री, तकरीबन 70,000 बीसी, इल्मी इनकलाब, कॉग्निटिव रेवोल्यूशन, इंसानी जुबान की पेचीदगी और मुश्तरका अफसानों मसलन मजहब, दौलत का ज़हूर, होमो सैपियंस ने दीगर ह्यूमन सैपियंस को पीछे छोड़ दिया। तकरीबन 10 से 12,000 बीसी, ज़राई इनकलाब, एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन, इंसानों ने ज़राअत शुरू की, खसूसन फर्टाइल क्रीसेंट में। पौधों और जानवरों को पालने से बस्तियां बनी, आबादी बढ़ी और समाजी तफरीक पैदा हुई। तकरीबन 3500 बीसी, तहरीर की इजाद, इन्वेंशन ऑफ राइटिंग। मेसोपोटामिया में यूनिफॉर्म तहरीर से तहरीरी तारीख का आगाज हुआ। इससे ब्यूरोक्रेसी और पेचीदा मईशतें मुमकिन हुई। तकरीबन 600 बीसी, पहले सिक्के यानी फर्स्ट कॉइन्स, लिडिया सिविलाइजेशन में। पैसा तिजारत को मयारी बनाता है, जिससे मुख्तलिफ तहजीबों में माशी राब्ते मजबूत हुए। तकरीबन 200 बीसी से 500 एडी, सल्तनतों का इत्तेहाद, यूनिफिकेशन ऑफ एम्पायर्स। फारसी, रोमन, हान और दीगर सल्तनतों ने मुख्तलिफ अक़वाम को मुश्तरका कवानीन, मज़ाहिब और बुनियादी ढांचे के तख्त मुत्तहिद किया। 1492 एडी, कोलंबियन तबादला यानी कोलंबियन एक्सचेंज। यूरोपियन कॉलोनाइजेशन ने दुनिया को मजीद करीब किया। नई फसलें, बीमारियां और ख्यालात आलमी सतह पर फैले। 16वीं ता 18वीं सदी, साइंसी इनकलाब यानी साइंटिफिक रेवोल्यूशन, तिजारती तहकीक की जानिब झुकाव बढ़ा, जिससे साइंस और तकनीकी तरक्की हुई। सरमायादाराना निजाम यानी कैपिटलिज्म उभर कर सामने आया। 1760 से 1840, सनती इनकलाब, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, स्टीम इंजन, कारखाने और बड़े पैमाने पर पैदावार ने मैशियत, तवानाई के इस्तेमाल और माशरती ढांचे को बदल कर रख दिया। 1945 ता मौजूदा हाल, मालूमाती और हयाताती दौर, इंफॉर्मेशन एंड बायोटेक एज। कंप्यूटर, इंटरनेट और जेनेटिक इंजीनियरिंग ने इंसान, समाज और मुस्तकबिल की तारीफ को ही बदल दिया। युवल नोआ हरारी के मुताबिक इंसानी तारीख की बुनियाद शेयर्ड मिथ्स मसलन कवानीन, देवी देवता, पैसा और टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशंस पर है, जिन्होंने इंसानों को इज्तमाई तौर पर तरक्की करने के काबिल बनाया। पार्ट 1, द कॉग्निटिव रेवोल्यूशन यानी इल्मी इनकलाब, एन एनिमल ऑफ नो सिग्निफिकेंस, एक बेवकत जानवर। इंसान यानी होमो सैपियंस कभी गैर अहम किस्म के बंदर थे, जो बहुत सी दीगर इंसानी इकसाम जैसे कि निएंडरथैलर्स, डेनिसवान्स वगैरह के साथ मिलकर रहते थे। लाखों सालों तक हमारा जमीन के माहौलियाती निजाम में कोई खास किरदार नहीं था। हमारी जिस्मानी और जहनी सलाहियतें बड़े शिकारी जानवरों या हत्ता के हमारे एवोल्यूशनरी रिलेटिव से भी बहुत कम तर थीं। द ट्री ऑफ नॉलेज, इल्म का दरख्त, तकरीबन 70,000 साल कबल होने वाला इल्मी इनकलाब एक संगे मील था, जो होमो सैपियंस ने पेचीदा जुबान, ऑब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग और मुश्तरका तस्वुरात जैसे कि मजहब, पैसा, कौमें की सलाहियत हासिल की। ये अफसाना या ख्याली तस्वुरात इंसान को बड़ी तादाद में बाहमी ताउन करने के काबिल बनाते हैं और इसी वजह से हमने दुनिया पर गलबा हासिल किया। ए डे इन द लाइफ ऑफ एडम एंड ईव, आदम और हव्वा की रोजमर्रा जिंदगी। हरारी शक करता है कि शिकारी और जमा करने वाले इंसान यानी हंटर गैदरर्स छोटे मुसावात पसंद ग्रुप्स में रहते थे। उनकी खुराक डाइवर्स होती थी, समाजी ताल्लुकात मजबूत होते और रूहानी यकीन रखते थे। अगरचे उनकी जिंदगी में मुश्किलात थीं, लेकिन बाज पहलुओं से वो बाद की ज़राई जिंदगी से ज्यादा मीनिंगफुल और कम मुशक्कत वाली हो सकती है। द फ्लड, तूफान। जब होमो सेपियंस दुनिया भर में फैलने लगे तो उन्होंने कई बड़े जानवरों जैसे मैमोथ को मधूम यानी एक्सटिंक्ट कर दिया और दीगर ह्यूमन सेपियंस को पीछे धकेल दिया। इस अमल को हरारी द फर्स्ट वेव ऑफ एक्सटिंक्शन कहता है, जिसने माहौलियाती निजाम को यकसर बदल दिया और इंसानों को जमीन पर बालादस्ती हासिल करने का मौका फराहम किया। पार्ट 2, द एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन, ज़राई इनकलाब, हिस्ट्रीज बिगेस्ट फ्रॉड, तारीख का सबसे बड़ा धोखा।
ہراری زرعی انقلاب کو ترقی کے بجائے ایک دھوکہ قرار دیتے ہیں، اگرچہ اس نے آبادی میں اضافے اور خوراک کے ذخائر کو ممکن بنایا، لیکن انفرادی معیار زندگی کو بدتر کر دیا۔ سخت مشقت، یکساں غذا اور بیماریوں میں اضافہ۔ ہراری کے مطابق انسانوں کو تحفظ کے وعدے نے کاشتکاری میں دھکیل دیا، جس نے آخرکار انہیں زمین اور محنت کا غلام بنا دیا۔ بلڈنگ پیرامڈز، اہرام مصر کی تعمیر۔ اس چیپٹر میں اہرام کو معاشرتی ڈھانچوں کی علامت کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ زرعی پیداوار میں اضافے سے کام کی تقسیم ممکن ہوئی، جس سے معاشرتی درجہ بندیاں پیدا ہوئیں، جیسے کہ حکمران کلاس، پادری، مزدور وغیرہ۔ یہ نظام تخیلاتی ترتیب یعنی امیجنڈ آرڈرز جیسے مذہب، دولت یا قوانین کے ذریعے قائم رہا۔ یہ وہ اجتماعی افسانے تھے جو طاقت کے عدم توازن کو جائز قرار دیتے تھے۔ عظیم الشان منصوبے جیسے مصر کے اہرام انسانی اشتراک کی علامت ہیں، مگر اس کے پیچھے استحصال یعنی ایکسپلائٹیشن کی کہانی بھی چھپی ہے۔ میموری اوورلوڈ، یادداشت پر بوجھ۔ جیسے جیسے معاشرے بڑے ہوتے گئے، خوراک، ٹیکس اور تجارت کا حساب رکھنے کی ضرورت انسانی یادداشت سے بڑھ گئی۔ اس مسئلے کے حل کے لیے تحریر ایجاد ہوئی، مثلاً اکاؤنٹنگ کے یونیفارم اسکرپٹ۔ تحریر نے تخیلاتی ترتیب یعنی امیجنیٹو سیٹنگز کو بھی مضبوط کیا، کیونکہ قوانین اور افسانے اب لکھے جا سکتے تھے، جس سے وسیع پیمانے پر تعاون ممکن ہوا، لیکن طاقت بھی محدود ہاتھوں میں کنسنٹریٹڈ ہو گئی۔ There is no justice in history۔ تاریخ میں انصاف نہیں ہوتا۔ ہراری کا کہنا ہے کہ تاریخی سماجی نظام جیسے کہ پیٹریارکی، کلاس سسٹم اور سلیوری اخلاقی اصولوں کے تخت نہیں بلکہ عملی مجبوریوں کی بنیاد پر وجود میں آئے۔ کاشتکاری نے عدم مساوات کو پختہ کیا کیونکہ اشرافیہ نے وسائل پر قبضہ جما لیا، اور اس قبضے کو جائز قرار دینے کے لیے افسانے گڑھے گئے، مثلاً خدائی حق۔ ہراری کے مطابق انصاف ایک جدید تصور ہے۔ تاریخ کو طاقت نے تشکیل دیا، نہ کہ اخلاقیات نے، اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی ناانصافیاں آج تک قائم ہیں۔ پارٹ 3، دا یونیفیکیشن آف مین کائنڈ، انسانیت کا اتحاد، دا ایرو آف ہسٹری، تاریخ کا تیر۔ یہ باب بتاتا ہے کہ انسان کس طرح آہستہ آہستہ ایک عالمی برادری کی طرف بڑھا۔ سلطنتیں، مذاہب اور اقتصادی نظام وہ طاقتیں تھیں جنہوں نے مختلف اور بکھری ہوئی انسانی آبادیوں کو آپس میں جوڑ کر ایک متحد دنیا کی بنیاد رکھی۔ دا سینٹ آف منی، پیسے کی خوشبو۔ یہ باب وضاحت کرتا ہے کہ پیسہ کیسے ایک ایسا ذریعہ بن گیا جس پر سب لوگ بھروسہ کرنے لگے۔ مختلف قوموں اور ثقافتوں کے درمیان فرق ہونے کے باوجود پیسے نے سب کو ایک نظام میں جوڑ دیا، کیونکہ سب اس کی قیمت پر یقین رکھتے ہیں۔ امپیریل ویژنز، سلطنتوں کے خواب۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ اگرچہ سلطنتوں نے ظلم اور جنگوں کے ذریعے قبضے کیے، لیکن انہی کے ذریعے سڑکیں، قوانین اور مشترکہ ثقافتیں وجود میں آئیں، جنہوں نے آج کی عالمی دنیا کے لیے راستہ بنایا۔ دا لا آف ریلیجن، مذہب کا قانون۔ یہ چیپٹر بتاتا ہے کہ مذاہب اور بعد میں نظریات نے مختلف قوموں اور قبیلوں کو ایک اخلاقی کہانی یا اصولوں کے ذریعے آپس میں جوڑا تاکہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہتر طریقے سے تعاون کر سکیں۔ دا سیکرٹ آف سکسیس، کامیابی کا راز۔ اس کے مطابق انسان کی کامیابی کا راز ان لچکدار اور تخیلاتی تصورات جیسے کہ پیسہ، سلطنت اور مذاہب میں ہے، جن پر لوگ اجتماعی طور پر یقین کرتے ہیں اور جو بڑے پیمانے پر تعاون کو ممکن بناتے ہیں۔ لاسٹ پارٹ 4، دا سائنٹیفک ریولوشن، سائنسی انقلاب، دا ڈسکوری آف اگنورینس، جہالت کی دریافت۔ سائنسی انقلاب اس وقت شروع ہوا جب انسانوں نے یہ تسلیم کیا کہ ہم سب کچھ نہیں جانتے۔ اس نے پرانے عقائد کی جگہ تجسس یعنی کیوریوسٹی کو دی۔ سائنس نے مشاہدہ اور تجربے کو اہمیت دی، جس کی وجہ سے تیز ترقی ممکن ہوئی۔ سائنس اینڈ ایمپائر، سائنس اور سلطنتیں۔ یورپی سلطنتوں نے سائنس کی مدد سے نئی زمینیں فتح کی، مثلا جہاز رانی کے ذریعے، ہتھیاروں کی ترقی کے ذریعے۔ انہوں نے سائنس کا استعمال اپنی فتح کو مہذب بنانے کے بہانے سے جائز ثابت کرنے میں بھی کیا۔ دوسری طرف سائنس کو بھی سلطنتوں سے وسائل اور معلومات ملی۔ کیپٹلزم، سرمایہ داری۔ سرمایہ داری کا مقصد ہمیشہ زیادہ منافع کمانا ہے۔ اس نے سائنسی تحقیق اور سلطنتوں کی توسیع کو سرمایہ فراہم کیا۔ منافع کی لالچ نے دنیا بھر کے وسائل کا استعمال بڑھایا اور دولت کو نئی ایجادات سے جوڑ دیا۔ انڈسٹریلائزیشن، صنعتی انقلاب۔ فوسل فیول جیسے کوئلہ اور تیل اور مشینوں جیسے کہ بھاپ والے انجن اور فیکٹریوں نے پیداوار کا نظام بدل دیا۔ اس سے شہروں کی طرف ہجرت بڑھی، ماحول کو نقصان پہنچا اور امیری و غریبی کا فرق بھی بڑھا دیا گیا۔ اے پرماننٹ ریولوشن، ایک مستقل انقلاب۔ جدید دور کی خاص بات یہ ہے کہ تبدیلی کبھی نہیں رکتی۔ ٹیکنالوجی، سماج اور سیاست ہر وقت بدلتے رہتے ہیں۔ جیسے اے آئی یا جینیٹک انجینئرنگ آتی ہے، زندگی اتنی تیزی سے بدلتی ہے کہ انسان خود کو ڈھال نہیں پاتے۔ اینڈ دے لیوڈ ہیپیلی ایور آفٹر، اور وہ خوشی سے رہنے لگے۔ ترقی کی بجائے انسانوں کی خوشی میں کوئی خاص اضافہ نہیں ہوا۔ ہماری بایولوجیکل سٹرکچر خوشی کے بجائے صرف
बका को तरजीह देती है। जदीद दौर की कहानियां जैसे कंज्यूमरिज्म और आइडियाज हमें खुशी का ख्वाब दिखाती हैं, लेकिन अक्सर ये मजीद बेचैनी का बायस बनती हैं। द एंड ऑफ होमो सेपियंस का इख्तिताम। बायोटेक्नोलॉजी और एआई इतनी आगे जा चुकी हैं कि वो इंसानों की जगह नई मखलूकात या मशीनें ले सकती हैं। ये सवालात जन्म लेते हैं कि अब इर्तका यानी एवोल्यूशन को कंट्रोल कौन करेगा? इंसान होने का मतलब ही क्या रह जाएगा? वो जानवर जो खुदा बन गया। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको इस समरी का मजा आया होगा। चैप्टर बाय चैप्टर आपको इस किताब को समझने का मौका मिला होगा और इस किताब को पढ़ने की जस्तजू भी हुई होगी। मगर इस मुकम्मल किताब का क्रक्स कुछ इस तरह है। होमो सेपियंस यानी इंसान के पास हकीकत को बदलने की अनोखी ताकत तो है, लेकिन यही ताकत खुद को तबाह करने का खतरा भी रखती है। अब सवाल यह है कि क्या हम अपनी खुदाई जैसी सलाहियतों को अक्लमंदी से इस्तेमाल करेंगे या लालच और वक्ती फायदे की खातिर अपना सब कुछ बर्बाद कर देंगे या अपना ही नुकसान कर लेंगे। तो दोस्तों, सेपियंस का चैप्टर वाइज खुलासा आपको कैसा लगा? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। मज़ीद किताबी नॉलेज के लिए बुक ट्यूबर टॉल्स्टॉय के साथ जुड़े रहें और अगले किताबी वीडियो के लिए पढ़ते रहें, सोचते रहें।